नाज़रीन, आज 17 रमज़ानुल मुबारक है, एक ऐसा दिन जो तारीख़ इस्लाम में कई हवालों से निहायत अहमियत रखता है। आज के दिन हम एक ऐसी अजीम हस्ती का जिक्र करने जा रहे हैं जिनकी पाकीज़ा ज़िंदगी, कुर्बानी, इल्म, मोहब्बत और अज़मत की रोशन मिसाल थी। वो हस्ती जिन्हें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सबसे महबूब ज़ौजा होने का शर्फ हासिल हुआ। वो हस्ती जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दिल के सबसे ज़्यादा करीब थी। वो हस्ती जिन्होंने दीने इस्लाम के फ़रोग़ के लिए अपनी पूरी ज़िंदगी वक्फ कर दी। हम बात कर रहे हैं उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सदीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की, जिनकी ज़ात मुबारका क़यामत तक उम्मत मुसलमा के लिए हिदायत, हिकमत और रोशनी का मीनार है। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का विसाल एक लम्हा फ़िराक था, जब उम्मत एक अजीम मुअल्लिमा, एक दाना मुशीर और एक बेमिसाल शख्सियत से महरूम हो गई। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की जुदाई महज एक शख्सियत का जुदा होना नहीं था, बल्कि एक पूरे अहद का ख़ात्मा था। वो अहद जो इल्म व हिकमत का एक रोशन चराग़ था, वो अहद जो दीन की तरवीज का सरचश्मा था, वो अहद जिसने उम्मत को रास्ता दिखाया और जिसकी रोशनी आज भी हमारे दिलों को मुनव्वर कर रही है। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की सीरत तैयबा सिर्फ़ एक तारीख़ी बाब नहीं, बल्कि हर मुसलमान के लिए मशअल राह है। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की ज़िंदगी हमें क्या दर्स देती है, इस हवाले से बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं मारूफ मजहबी स्कॉलर डॉक्टर अकील अहमद साहब। डॉक्टर साहब, आपको सदाए रमज़ान में खुश आमदीद कहते हैं। डॉक्टर साहब, सैयदा आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की ज़िंदगी का वो कौन सा पहलू है जो उन्हें तमाम उम्महातुल मोमिनीन में मुमताज़ करता है? अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन। बहुत शुक्रिया उज़ैर साहब। मुख्तलिफ़ अज़ीम शख्सियात को जब हम स्टडी करते हैं ना, तो उनकी शख्सियत का कोई ना कोई पहलू ऐसा ज़रूर होता है जो ना सिर्फ उनके अपने खित्ते वालों को पर बल्कि पूरी वर्ल्ड को अट्रैक्ट करता है। उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ऐसी हमा जहद, हमागीर और कसीरुल सिफ़ात और कसीरुल जिहाद हस्ती हैं कि जिस हवाले से भी आपका ज़िक्र खैर किया जाए तो खैर और बरकत के सूते ही फूटते नजर आते हैं। और आप कुरान करीम ने अज़वाज मुताहरात के हवाले से दो बुनियादी उसूल दिए हैं। एक तो ये कि ये उम्मत की माएँ हैं, जिस तरह बच्चे माँ से सीखते हैं ऐसे इनसे सीखें, उसमें मर्द और औरत की कोई तखसीस नहीं की गई। और दूसरी बात, अल्लाह ने फरमाया कि या निसा नबी लस्तुन्ना का अहद मिनन निसा, ए नबी के घर वालियों तुम आम औरतों की तरह नहीं हो, यानी तुम्हारी निस्बत भी ख़ास है, मकाम भी ख़ास है, मिशन भी ख़ास है। और उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा बैक वक्त आलिमा है, मुफस्सिरा है, मुहद्दिसा है, फ़कीहा है, मुज्तहिदा है, मुदब्बिरा है और मुहक्किका है। आपकी हयात के तीन अदवार हैं, एक वो पैदाइश से निकाह तक, दूसरा निकाह से नबी पाक अलैहिस्सलाम के पर्दा फरमा जाने तक, और तीसरा नबी पाक के बाद से लेकर आपके विसाल तक जो 47 ईयर्स आप पूरी स्टेट की मुअल्लिमा थीं, मेंटोर थीं, इंस्ट्रक्टर थीं। बड़े बड़े जलील कदर सहाबा अपने इल्मी, समाजी, फ़िक्री और सियासी मामलात में रहनुमाई लेने के लिए औरत मर्जाए खलाइक हो, ये न सिर्फ मुस्लिम बल्कि इंसानी तारीख़ का पहला कारनामा है जो उम्मुल मोमिनीन की ज़ात में हमें नज़र आता है। और हज़रत आयशा सिद्दीक़ा की हस्ती हमें यह भी बताती है कि इस्लाम में औरत का क्या मकाम है, उनकी क्या डिग्निटी है। आज उज़ैर साहब बिला मुबालगा पूरी कायनात के 2 अरब मुसलमान के तकवा को इकट्ठा कर लिया जाए तो उनके कदमों की गर्दे राह तक नहीं पहुँच सकते, तो इससे अंदाज़ा कर लिया जाए। और कुरान करीम ने देखिए सूरह अहज़ाब में हमें ये बताया, जो अहले ईमान मर्द और औरतों की सिफ़ात बयान की गई हैं, मोमिनीना वल मोमिनात मुतसद्दिकात, साइमात, ज़ाकिरात, खाशियात, वो सारी क्वालिटी बैक वक्त किसी औरतों के हवाले से नज़र आती हैं तो हज़रत आयशा सिद्दीक़ा में नज़र आती हैं। और सहाबा किराम फरमाते थे, जब हमें किसी मसले का इल्म ना होता तो उम्मुल मोमिनीन के पास आते और सही जवाब पाते। और आप अपने दौर की बड़ी खतीबा भी थीं, फसाहत और बलागत जब आप गुफ्तगू करती तो फिर आपके सामने कोई नहीं ठहर सकता था। और इमाम ज़ोहरी जो खुद फ़िक़्ह, हदीस और सीरत के इमाम हैं, वो फरमाते हैं अगर पूरी उम्मत की ख़वातीन के इल्म को इकट्ठा किया जाए तो हज़रत आयशा सिद्दीक़ा का इल्म उनसे भी ज़्यादा है। अच्छा, ज़बरदस्त। डॉक्टर साहब, आपकी कुनियत उम्मे अब्दुल्ला रखी गई, हालांकि आपकी अपनी औलाद नहीं थी, तो इसके पीछे क्या हिकमत? ये आपके वैसे तो आप पूरी उम्मत की माँ हैं, आपके भांजे जो थे अब्दुल्ला, उनके नाम पर आपकी कुनियत है। और आपने अपने भांजों को जिस तरह ट्रेन किया, हज़रत अब्दुल्ला बिन ज़ुबैर को हज़रत
عروہ بن زبیر کو، وہ پھر آگے علم و سیرت اور سیاست اور سماجیات کے امام بنے ہیں، تو اس وجہ سے آپ کو ام عبداللہ کہا جاتا ہے، اور فی الحقیقت دیکھا جائے تو آپ ساری امت کی ماں ہیں۔ اچھا آپ دیکھیے کہ عموماً ہم لوگ جو دیکھتے ہیں جو علوم و فنون کی دنیا میں انوالو ہوتے ہیں نا، وہ لوگ سماجیات سے تھوڑے سے کٹے ہوئے ہوتے ہیں، لیکن ام المومنین کیسی عالمگیر ایک کمپریہنسو لیڈی ہیں کہ آپ علوم و فنون کے حوالے سے دین اسلام کا 1/3 آپ سے مروی ہے، 2210 احادیث آپ کی مرویات ہیں، اور لیکن اس کے باوجود سماجی پہلوں میں جو صحابہ کرام، جو تابعین مختلف سیاسی سماجی عہدوں پر تھے، خطوط لکھ کر ان کی رہنمائی کرتی تھی، اور پھر آپ کی سخاوت ایک ایک دن میں عزیر صاحب 80 ہزار سے 1 لاکھ درہم تک خرچ کرتی تھی غریبوں، مسکینوں، ناداروں، محتاجوں کے لیے آپ کا گھر دارالامان تھا۔ اور پھر آپ یہ بھی دیکھیے زہد و تقویٰ کیسا تھا، اکثر راتوں کو جاگتی اور روزہ رکھتی اور اللہ کی بارگاہ میں ایسی عاجزی کرتی، کہتی یا اللہ میں ایک درخت ہوتی جو ہمیشہ تیری تاریخ میں رطب اللسان رہتی، اور 17 رمضان 57 یا 58 ہجری کو آپ پردہ فرما گئیں، لیکن ان کے علمی فیوزات آنیسٹلی اگر بات کی جائے تو صبح قیامت تک جاری رہیں گے، اور جمی حدیث، سیرت اور فقہ کا جو ذخیرہ ہے، جو ہماری بیسکس ہیں علوم اسلام کی، اس میں حضرت عائشہ کی مرویات ایک پرومیننٹ فگر کے طور پر نظر آتی ہیں۔ بے شک۔ تو آج نہ صرف آج عصر حاضر میں لمحہ موجود میں خواتین کو نہیں، مردوں کو بھی ضرورت ہے کہ اسوہ عائشہ صدیقہ سے فیض لیں۔ یا میں ایک اور بات اگر آپ کی اجازت ہو تو میں کروں گا۔ دیکھیے قرآن کریم میں 3 مثالیں دی ہیں۔ حضرت یوسف علیہ السلام پر تہمت لگی تو ایک چھوٹے بچے نے جواب دیا، حضرت سیدہ مریم سلام اللہ علیہ پر تہمت لگی تو آپ کے بیٹے نے شیر خارگی میں جواب دیا، ام المومنین کے حوالے سے کچھ لوگوں نے بد زبانی کی تو خالق کائنات نے جواب دیا۔ کیا آپ کا مقام و مرتبہ ہے سورہ نور کی 10 آیات، آپ کی پاکیزگی، اور محترمہ ذہن میں رکھیں کہ ایسی پاکیزہ خاتون کہ ان کا ذکر کر کے ہماری طبیعتوں میں پاکیزگی آ جاتی ہے۔ بالکل جی، وہی فیض آج ہم بھی حاصل کر رہے ہیں۔ اور ڈاکٹر صاحب آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حمیرہ کے پیارے لقب سے پکارا جاتا تھا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ آپ کا جو تعلق تھا ذرا اس حوالے سے بھی بتائیے گا جو آج کے میاں بیوی کے لیے بھی مشعل رہا ہے۔ اچھا بڑا خوبصورت آپ نے سوال کیا کہ فیملی لائف کے پرسپیکٹو میں آپ دیکھیے، حالانکہ عمروں کا تفاوت ہے لیکن نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کو اتنی محبت ہے کہ آپ جب ان کے گھر میں ہوتے، صحابہ کو پتہ ہوتا تھا کہ حضور پسند فرماتے ہیں کہ میں عائشہ کے یہاں قیام کروں، تو تحفے تحائف جس دن حضور حضرت عائشہ صدیقہ کے گھر ہوتے وہاں بھیجتے۔ اور کسی نے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے بعد آپ سے پوچھا اماں جی حضور کیسے تھے؟ فرمانے لگی کانا خلقہ القرآن، کہ حضور کا خلق تو قرآن ہی ہے۔ اس سے پتہ چلتا ہے قرآن کے جتنے جمی اصول ہیں ایک عظیم کریکٹر کے ام المومنین ان کو جانتی ہیں۔ اور پھر لوگوں نے پوچھا اماں جی حضور گھر میں کیا کرتے تھے؟ جہاں عصری معاشرے میں ان مردوں کے لیے ترغیب ہے، تلقین ہے، کہ فرماتی کہ حضور ہمارے ساتھ گھر میں کام کاج کر دیا کرتے تھے، اور رسول اللہ علیہ الصلوۃ والسلام ان کے کھانے پینے کے علاوہ ان کے انٹرٹینمنٹ کا بھی خیال کرتے تھے۔ بخاری کی حدیث ہے عزیر صاحب کہ عید کے دن حبشیوں کے جو کرتب تھے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے ان کو دکھائے اور ان کے ساتھ دوڑ بھی لگاتے۔ یہ بات کرنا آج کے دور میں اتنا ضروری ہے کہ مغرب میں، ویسٹ میں یا کہیں بھی یہ پڑھایا جاتا ہے کہ خواتین کو شاید دین اسلام میں گھروں تک محدود رکھا جاتا ہے۔ اس سے بڑی مثال، خوبصورت مثال کیا پیش کی جا سکتی ہے؟ رسول اللہ علیہ الصلوۃ والسلام ایک دفعہ سفر پہ گئے تو فرمایا عائشہ اور دوڑ لگاتے ہیں، کتنی اللہ کے نبی امام الانبیاء، لیکن زوجہ کے ساتھ سلوک تو دیکھیے۔ دوڑ لگایا تو حضرت عائشہ آگے نکل گئیں، رسول اللہ کی شفقت تھی کہ آگے نکل گئی۔ کچھ دن بعد پھر آپ نے فرمایا آؤ عائشہ آج پھر دوڑ لگاتے ہیں، پھر نبی پاک آگے چلے نکل گئے، فرمایا یہ عائشہ اس دن کا بدلہ ہے۔ پھر بعض دفعہ صحابہ دعوت دینے کے لیے آتے، فرماتے میں یا عائشہ بھی، وہ کہتے حضور ایک ہی بندے کا ارینجمنٹ ہے، فرماتے نہیں عائشہ کے بغیر میں نہیں جاؤں گا۔ اس سے یہ پتہ چلا کہ آؤٹنگ کے لیے جانا، انٹرٹینمنٹ کے لیے جانا اپنی اہلیہ کو ترجیح دی جا رہی ہے۔ آج کا عصری معاشرہ اگر کیا ہی اچھا ہو زہر صاحب، ہم شادی کی تیاریوں میں، ہم بچے کی شادی کرتے ہیں تو کتنی تیاریاں ہوتی ہیں، اگر ایک مہینہ یہ بھی تیاری کر دیں ان کو اسوہ عائشہ صدیقہ اور اسوہ نبی کریم اس پرسپیکٹو میں پڑھا دیا جائے تو یقیناً زندگی خوشگوار ہو سکتی ہے۔ ڈاکٹر صاحب اس حوالے سے کوئی گائیڈنس بھی نہیں دی جاتی، بتایا نہیں جاتا۔ خواتین کو تو گائیڈ کیا جاتا ہے کہ بیاہ کے آگے جانا ہے، مردوں کی بھی شاید اس طرح سے ٹریننگ ہی نہیں ہو رہی تھی کہ شوہر کیسے بننا ہے۔ شوہر کے میں یہاں پر ایک بات اور عرض کرنا چاہوں گا کہ کتنی ایک دوسرے کی نفسیات جانتے تھے۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا عائشہ جب تم نارمل موڈ میں ہوتی ہو نا تو کوئی بات ہوتی، کہتی ہو رب محمد کی قسم
जब जरा तुम्हारा मूड दूसरा होता है तो कहती हो रब्बे इब्राहिम की कसम, मुझे पता चल जाता है तुम्हारे कोई मूड में तब्दीली आई। और हत्ते आयशा हुजूर की कितनी नफ्सियात को जानती। मुस्लिम शरीफ की हदीस है, फरमाती या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं देखती हूँ आपका रब आपकी ख्वाहिश पूरी करने में बड़ी जल्दी करता है, इधर आप दुआ करते हैं इधर अल्लाह पूरी कर देता है। यानी हुजूर उनको डीपली कैसे अंडरस्टैंड करते हैं और वो नबी पाक को कैसे, ये एक फैमिली लाइफ का, बल्कि ये कह लीजिए कि मुस्लिम हिस्ट्री में नहीं बल्कि होल ह्यूमन हिस्ट्री में बेस्ट कपल जो है वो हज़रत आयशा सिद्दीक़ा और नबी करीम फॉलो भी उनको ही करते हैं। ज़ाते अक़दस ब्यूटीफुल कपल है। और आज के जो मैरिड लाइफ जब आगाज़ होती है तो इनको पढ़ें ताकि हमारी ज़िंदगी बेहतर हो सके। बिल्कुल बिल्कुल, उनको पढ़ना बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया डॉक्टर अकील साहब, बड़ी खूबसूरत गुफ्तगू आपने फरमाई।